को कौन जानेगा, कहां ये फैसला होगा। अली क्या है अली जाने, अली को ही पता होगा। शेर मुकम्मल कवम ते तवज्जो सरवारा। अजानों में अली आया तो कहते हो कि बातिल है, अजानों में अली आया तो कहते हो कि बातिल है। अली काबे में आया है, बता काबे का क्या होगा। अली काबे में आया है, बता काबे। इब्न अबिल हदीद अहले सुन्नत आलिम बशब बांधे सअगई वमा अक़ूलु फी रजुलिन ताज़ी इलैहि कुल्लु फज़ीला व कुल्लु फज़ीलतिन फिल इस्लाम फ़हिय तंतही इलैहि फ़हुव रईसुल फ़ज़ाइल व यंबऊहा। इब्न अबिल हदीद यही ज़बत सोयम आगे हस्ते पे बरे के सदका कायनातो टोल फजीलतुना दमग़ मुबारक ज़ात तरफ तगर्जी। फ़हुव रईसुल फ़ज़ाइल व यंबऊहा। अगद फ़ज़ाइलो सरदार हमदे, अगद फ़ज़ाइलो सरचश्मा हमदे। वज़म मुख्तसर कवम ज़ता खिदमत के अर्ज़ कवम ते तवज्जुह सरवारा द ऐन अल्फाज द रिवायत तो खिदमत के ज़िक्र कवम द मौला मुबारक शबिना द मौला द नूर चो झिलवे तो खिदमत के अर्ज़ कवम कायनात मौला द नूर दगो झिलवो द पारा तवज्जुह वका। दोस्तानो रिवायत की द अल्फाज दी रोया अन्नहु जा फिल खबर अन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम जालिसुन ज़ात यौमिन व इंदहु फातिमतु ज़हरा अलैहा सलाम फ़इज़ा तदाया बैनहुमा बिल कलाम व क़ाल अमीरुल मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम या फातिमा इन्न अबाका युहिब्बुनी अक्सरो मिनकी वक़ालत अलैहा सलाम व अजबा युहिब्बुका अक्सरु युहिब्बुहु व अजबा अना उज़्वुन मिन अज़ाइही व हुस्नुन मिन अग़सानिही व उज़्वुन मिन अज़ाइही व लैसा लहु वलदुन गैरी सुम्मा तक़ूलु इन्नहु युहिब्बुका अक्सरु मिन्नी। तवज्जो हो दोस्तानो ए वरेज़ी बांधे ए वो तरफ का अमीर मोमिनान मुतहर ज़ात मौजूद दे बल तराफ्ता द कायनात बीबी मौजूद है। द कायनात अमीर यो फरमाइश वको ए करीमी बीबी, ए अजीमी बीबी, ए मुतहरी बीबी, इता बाबा रसूलुल्लाह बुज़ुर्गवार माँ अली सा तानज़ियात मीना दे। घबराए होना युशी का ना यो सलावत हाथों के मोहम्मद वाले मोहम्मद बांधे। ए करीमी बीबी, ए माँ बाबा रसूलुल्लाह बुज़ुर्गवा, ए ता बाबा रसूल माँ अली सताना ज़िया तमीना दे। बीबी पर जवाब के वो तफरमाइश वको ए करीम मौला या अबुल हसन दत्संगे किदाइशी स इमा बाबा माना ज़ियात मीना तासवी, इमा बाबा माना ज़ियात मीना तासवी व अना उज़्वुन मिन अज़ाइही व हुस्नुन मिन अग़सानिही व समरतु फ़ुआदिही व लैसा लहु वलदुन गैरी। ए करीमा मौला माना ज़ियात मीना तासंगे किदाइशी स कायनातों के माँ बीबी ना इलावा द अगबल छोक औलाद निश्ता। तवज्जो के मोहतरम बीबी मौला चंगी माना ज़ियात मीना तासा किदाइशी द बदन टुकड़ाए ज़यम, द बदन शाखे ज़यम, द ज़ड़ मेवाए ज़यम माने इलवाए बल चुका औलाद निश्ता। या अमीर अल मोमिनीन तबियत संगी दादा वाकवे। तवज्जो का दोस्तानो हम मौला तपाता दे, हम बीबी तपाता दे सद मौला अज़माते, हम बीबी तपाता दे सद मौला कदसाते, हम मौला तपाता दे सद बीबी हुर्मते। अम्मा कायनात तद नूर
न मौला व फरमाइश वको करीमी बीबी अजीमी बीबी इन लम तुसद्दिकनी फमरी बी इला अबी के ए करीमी बीबी रसा जद खबली दावे सदका दपारा इता बाबा रसूलुल्लाह बुजुर्गवार कसम तहम रस्म मुबारक कदमुना रंजिदा का फमदिया इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अदवो हस्ते व जलवे वकी द मौला अमीर मोमिनान वजूद दे द बीबी मुतहर ज़ात रसूलुल्लाह बुजुर्गवार तकल रागल फतकद्दमत वकालत बीबी दलता पहल वको अवाले फरमाइश वको पहले वको सबकाते वको फरमाइश वको या अबते ऐ करीम बाबा ऐ अजीम बाबा आया तद अबुल हसन सरा इमा अमीर मोमिनान सरा मा बीबी न ज़ियादा मीना लरे मौला रसूलुल्लाह बुजुर्गवार फरमाइश वको करीमी बीबी अंत अहब्बु इलैया व अलीउन अअज़्ज़ु इलैया मिनके ऐ करीमी बीबी तर बांदे ग्रान डे रहे खुद अली र बांदे कदर व इज़्ज़त ज़ियाद है आखिर पूरी बतवज्जुह कवे दोस्तान कल दा जुमले फरमाइश हुई न अमीर मोमिनान ज़द मौला पर शबी मौला ता तखयम सो जुमले वोरा मौला अमीर मोमिनान फरमाइश वको या फातिमा अलम अकुल लकी अन्ना वल्द फातिमा ज़ातितुका वकालत अलैहा सलाम अन्ना इब्नतु खदीजतल कुबरा वकाल अलैहि सलाम अन्ना इब्नु सफा वकालत अलैहा सलाम अन्ना इब्नतु सिदरतिल मुंतहा वकाल अलैहि सलाम अन्ना फखरुल लिवा वकालत अलैहा सलाम अन्ना इब्नतु मंदना फकाब काब कौसैन औ अदना वकाल अलैहि सलाम अन्ना वल्दुल मुहसनात वकालत अलैहा सलाम अन्ना इब्नतु बिन्त सालिहातिल मोमिनात वकाल अलैहि सलाम अन्ना वलिदतु फिल महल्लिल बईदिल मुर्तका वकालत अलैहा सलाम अन्ना ज़ुविजतु फी रफ़ीइल आला वकान मिलाकी फिस समा वकाल अलैहा सलाम वकाल अलैहि सलाम अन्ना वकाल अलैहि सलाम अन्ना फखरुल लिवा वकालत अलैहा सलाम अन्ना इब्नतु मन उरिज बिही इला समा तवज्जो बकवे दोस्तों वकाल अलैहि सलाम अन्ना खादिम जिब्रील वकालत अलैहा सलाम अन्ना खातबनी फि समाए राहील वखतमतनी मलाइका हीलुन बाद हील वकाल अलैहि सलाम वकाल अलैहि सलाम अन्ना वकाल अलैहि सलाम अन्ना कसफीनति नूह मन रकिबहा नजा वमन तखलफ अन्हा ज़ज्ज फिन्नार वकालत अलैहा सलाम वाना उशारिकुका फी हाज़िहि दावा वकाल अलैहि सलाम अना तूफानुहु वकालत अलैहा सलाम अना सूरतुहु वकाल अलैहि सलाम अना नसीमुल मुरसल लिहिब्ज़िही वकालत अलैहा सलाम अना मिन अनहारुल माइ वल लबनि वल जिनान वन नहर वल माइ फिल जिनान दोस्तानो तर्जुमाए कवम अगसे बपीगी एदे प मखके जसराते तज़ई वकम होता सोते तर्जुमा कवम कल अमीर मोमिनान एव तरफ न दे बीबी बल तरफ न दे कद मौला अज़मत इजहार कसी नबियत सदिक मौला द फरमान दस्तरगी वका स्तरगी वगड़वा सो वलौला अली लमा कानत लिवजहिल अर्द कुफुन लिल फातिमा कचेरे इमा बाबा अमीर मोमिनान नवे न कायनात के बदमा बीबी अनिया बीबी चुक हम सर न हो न हम एव तरफ न दे बीबी अज़मत दस्तरगी गड़वा बल तरफ न दे अमीर मोमिनान तहरत दस्तरगी गड़वा मौला करीम मौला फरमाइश कलवको आ करीमी बीबी आ अजीमी बीबी ज़आगा अली मौलायम अना बिन इब्नतु अना इब्नु फातिमा ज़ातितुका ज़द पाके पाकिज़ा ओ मुतहरी बीबी फातिमा बिनते असद ज़ुआयम बीबी पर जवाब के वो तफरमाइश वको करीम मौला तद फातिमा बिनते असद ज़ुआए ख़ना इब्नतु खदीजतल कुबरा ज़द खदीजतुल कुबरा लूरिया मौला फरमाइश वको अनब्नु सफा द मौला अज़मत द मौला द नूर जिलवी दिवायो रा अनब्नु सफा बीबी फरमाइश वको अना इब्नतु सिदरतिल मुंतहा मौला तद सफा ज़ुआए खुज़द सिदरतुल मुंतहा लूरियम
मौला फरमाइश वको अना फख्रुल लिवा ज़िद इस्लाम इफ्तिखार तज़द इस्लाम कदरमन तरीन अलम बरदारियम। बीबी फरमाइश होता को जवाब की वको मौला तफख्रुल लिवाए व अना इब्नतु मन दना फकाब कौसैन औ अदना। ज़द क़ाब कौसैन औ अदना लूरियम। मौला फरमाइश वको तवज्जो वका मौला फरमाइश वको अना वलिदतु फिल महल्लिल बईदिल मुर्तका वकालत अलैहा सलाम अना ज़ुविजतु फी रफ़ीइल आला वकान मिलाकी फिस समा। मौला फरमाइश वको कदरमनी बीबी ज़ाग़ अमीरुल मोमिनीन ज़ाग़ अली इब्न अबी तालिब कायनातों की कुम टोलन अफजाल ज़ायद है, टोलन मुकरम ज़ायद है, टोलन मुहतरम ज़ायद है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इमा विलादत इमा पैदाइश काबे की कड़े दे। मौला बीबी तब जवाब की फरमाइश को करीम मौला इता टोलन बुलंद जी की विलादत वशो हो अजीम मौला इमा आसमानों की वदु वशो। मौला जान ता बुलंद जी की वदवशो इता बुलंद जी की विलादत वशो खैमा बुलंद जी की शीशे शो आसमानों के मुवदवशो हो बीबी टके वको उलमा तशरीफ फरमा दी अगोई बबिया वजाहत वकी ज़खबलत न हम आजिज़ियम त बीबी सिर्फ दा फरमाइश न वको सेमा आसमानों के मुवदवशो बल्कि बीबी और सरदा जुमला फरमाइश वका वकान मिलाकी फिस समा आ अबुल हसन या अली इब्न या अबुल हसन या अमीर अल मोमिनीन इमा सिर्फ न आसमानों के वदवशो बल्कि आसमानों के देमा हुकूमत हम दे वकान मिलाकी फिस समा। तवज्जो वका मौला मख की फरमाइश वको अना खादिम जिब्रील ज़ाग़ अली इब्न अबी तालिब सदा अल्लाह मुकर्रब फरिश्ता जिब्राइल दे इमा खादिम दे। ज़ाग़ अली इब्न अबी तालिब ज़ाग़ अली इब्न अबी तालिब सदा अल्लाह मुकर्रब फरिश्ता जिब्राइल अमीन दमा खादिम दे। खुद मौला दहम द नूर जिलवा द मौला दे दहम द नूर जिलवा द मौला दे। सबीबी वो तब जब जवाब की फरमाइश को या अली या अबुल हसन या अमीर अल मोमिनीन व अना खातबनी फी समाए राहील व खदमतनी मलाइका हीलन बाद हील या अमीर अल मोमिनीन इता यो जिब्राइल खादिम दे इमा बीबी मलाइको टुली टुली खादिमानी दी को टोली टोली दे मा खादिमानी दी। तवज्जो को दोस्तानो अल्लाह तो ने बरकतून नज़िल का तवज्जो को द मौला और इज़्ज़त द मौला और इज़्ज़त 100 मिनट माता से ब्रकड़ी दी मा सश्ता दी तब माता तवज्जो कवे यो बुलंद से सलावत हाथों के मोहम्मद और आले मोहम्मद बांधे। मौला फरमाइश को तवज्जो को दोस्तानो अना शजरतुल्लती तुखरिजु मिन तूर सीना वकालत अलैहा सलाम व अना शजरतुल्लती तुखरिजु उकुलहा अनिल हसन वल हुसैन। मौला फरमाइश को करीमी बीबी ज़ाग़ अली इब्न अबी तालिब ज़ाग़ अमीरुल मोमिनीन ज़ाग़ शजरतुल्लती तुखरिजु मिन तूर सीना। बीबी वो तो फरमाइश को मौला तहम दूर सीना वनए जहम वनयम खुद इमाल मनना मा कायनात तो हसन हुसैन अता कड़ी दी मा कायनात तो हसन हुसैन अता कड़ी दी। तवज्जो वका दोस्तानो मौला मख की फरमाइश कभी मौला मख की फरमाइश कभी अना कसफीनत नूह मन रकबहा नजा व मन दखल फअनहा सज फिन्नार। मौला फरमाइश को करीमी बीबी आसिमी बीबी मुतहरी बीबी ज़अली आग़ाज़ातियम सप मिसाल द नूह की श्तयम चोय लमन वने उला कामयाब शुअल चोय लमन वने उला कामयाब शुअल
چکت نه پاتې شول هلاک شول. خو بیبي ورته په جواب کې فرمایش وکړو کریم مولا انا اشارکک فی هذه الدعوه یا ابوالحسن څنګه ته کشتی نوح یې اندسې دي دعوې کې زه هم تاسو چی شیم شریک یم. خو عرض به وکم توجه وکړه علماو نه به هغه صاحب نه به سپیشل معافي وغواړم دوی نه هم به د دې خبرې اپیل وکم چې د کومه نورې جملې ما مولا ادا کوي بیبي ادا کوي د دې وضاحت بیا دوی تاسو ته وکړي فرصت مناسب کې ما ته هم وکړي ویلې عقل د مولا ذات نه قاصر دی چې د مولا وجود ادراک وکړي. ها محسن نقوی کلام ذہن تراؤ کنا ہستی تیری سمجھ میں آتی نہیں مگر ہستی تیری سمجھ میں آتی نہیں مگر ہاں مگر ایک مختصر سا نام تیرا نام علی ہے. نور مولا تو په عظمت نه پیګو حضور ته پیګو مختصر نما د علی دی دغه جملو وضاحت بیا غاسه وای چې ته مناسب فرصت کې تاسو ته وکی ما ته به هم وکی چې مولا مخکې ایوا جمله ویلا دا جمله امام مولا ویلې شي کائناتو کې بل چوک بیا نشي ویلې سوا د رسول اعظم صلی الله علیه و آله وسلم نا هغه کریم ذات علاوه بل چوک بیا د نشي ویلې چې قدر من مولا فرمایش وکړو ای کریم بیبي انا طوفانه بیبی فرمائش وکو انا صورته مولا فرمائش وکو آ کریمی بیبی زنا صرف د نوح کشتے غندی کی روحیم بلکہ زد نوح طوفانیم انا طوفانه بیبی وتا پا جواب کی اولا انا صورته مولا تی طوفانی خود اغد طوفان پناہگاہ بیازیم اگر طوفان پناہگاہ بیازیم مولا فرمائش وکو انا نسیم المرسل لحفظه مولا فرمائش وکو کریمی بی بی زعاغ علی ابن ابی طالبیم زعاغ دنوح کشتے حفظت پارنو بی بی فرمائش وکو انا منی انہار الماء واللبن والجنان فی الجنان یا امیر المومنین یا ابو الحسن زہم آغا بی بیم د جنت نہرونا د جنت شودو نہرونا د جنت عبو نہرونا آغا د امام مبارکی لمنی نبیگی زم آغا بی بیم توجه وکړئ دوستانو 2 منټه ما سره شته دي 5-6 منټ زه تاسو خدمت کې عرض کوم دغه سپټم زه نه خلم دغه اقتباس کوم لکه څو جملې بیا مخکې وایم هغه د بعد کریم مولا فرمایش وکړو توجه وکړئ هغه د بعد کریم مولا فرمایش وکړو انا بیت قبل الله آدم توبتا وقالت علیها السلام انا اشارکک فی دعوا مولا فرمایش وکړو چې زه هغه ابو الحسن یم زه هغه علی ابن ابي طالب یم چې الله رب العالمین دا آدم توبہ ایما خطر نہ قبول کا بی بی فرمائش وکو یا امیر المومنین زہم آغا بی بیم چا اللہ دا آدم توبہ ایما خطر نہ چیشے کا قبول کا مولا مخ کی فرمائش کبھی صلوات ختم کے محمد و آل محمد مولا مخ کی فرمائش کبھی انا نبع العظیم بی بی فرمائش وکو انا ابنتو صادق الامین مولا فرمائش وکو انا حبل المتین بی بی فرمائش وکو انا ابنتو خیر خلق اجمعین مولا فرمائش وکو مولا فرمائش وکو انا حبل المتین بی بی فرمائش وکو انا ابنتو صادق الامین مولا بیا ہم فرمائش وکو آغا سے کوئی تشریف فرما دی جزو قرآن کے آغا سورائم اما یتساءلون در شمس سے پرے اول سورہ اما یتساءلون تو دیکھ پل مانزو پا باری کی چیشی پا باری کے تونا پختنہ کبھی اختلافی چیشی پا باری کے دے مولا فرمائش وکو اما یتساءلون زیم بی بی فرمائش وکو دا صادق الامین لور زیم مولا فرمائش وکو انا حبل المتین زد اللہ مضبوط رسیم بی بی فرمائش وکو انا ابنت خیر خلق اجمعین دا اللہ مضبوط رسیتے خود کائنات طولنا فضل ہستے لور زیم مولا فرمائش وکو انا قسیم الجنت والنار بی بی فرمائش وکو انا ابنت محمد المختار مولا فرمائش وکو زاغ جنت و دوزخ تقسیموی دا اغا صاحب زیم اغا
علی زیم. بی بی فرمایش وکو احمد المختار لور زیم. خپل رئیس تماموم چونکه اما ٹیم کام دے اللہ زندگی نصیب کا یا بس سبا تو خدمات کے زبی عرض وکم خدا کم مولا دے تد نور سو چلوے تو خدمات کے مو خیلی خودی دو بعد مولا توجہ وکا دید بعد سو جملے کلم مولا ولا سو جملے خپل د نور چلوے کلم مولا و خیلی سو نور چلوے بی بی و خیلی مولا رسول اللہ بزرگوار مختو کو خپل لورتا یا ابنتی قدر من لورے لا تحامل ابن عمک فإنه ذو البرهان وقالت علیہ السلام انا ابنت من انزل علیہ القرآن. مولا فرمائش وکو یا رسول اللہ فرمائش وکو قدر منی لورے اما ترزوی خپل ترزوی علی ابن ابی طالب علیہ السلام سرا مفاخرہ ما کوا ویلے اغا ذو البرهان دے اغا علماء نستی کما جملہ مولا یہی مغا کافیہ و طبیبی روڑی سے بی بی فرمائش وکو اغا ذو البرهان دے خز ابنت من انزل علیہ القرآن سے چان قرآن نسل دے زد مغ رسول اللہ نوریم خمخ کی مولا فرمائش وکو انا اخیری جملہ یم بس دوی جملے عرض تمام انا محمد عصبتو و نخبتو وقالت علیہ السلام انا لحمه و دمو. مولا فرمائش وکو زد رسول اللہ بزرگوار راگیم نگدیم خاندانیم. بی بی فرمائش وکو کریمی بی بی تی کریم مولا تی خاندان ہے خزد پیغمبر بزرگوار لور ہمیم زی غخ ہمیم زی وجود ہمیم. مولا آخری جملہ دا دے انا فخر الورا. بی بی فرمائش وکو انا فاطمت الزہرا. مولا تفخر الورائی خز فاطمہ زہرایم دکم مولا دے دکم مولا دے دکم مولا. آخری حدیث بیان کم عرائز تمام کم دے رسول اللہ بزرگوار معروف حدیث مشہور حدیث لو علم الناس متا سمی امیر المومنین لما انکروا فضلا. سکا چیری کائنات ہوتا خالق ہوتا دا پاتا ولگی گی چا امیر المومنین کلن امیر المومنین دے. آخری جملہ کل کائنات ہوتا پاتا ولگی گی چا امیر المومنین کلن امیر المومنین دے. لما انکروا فضلا نبی عبد مولا فضلات انکار ونکی مولا عظمت نب انکار ونکی پختن وشما یا رسول اللہ امیر المومنین کلن امیر المومنین دے. قال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وآدم بین الروح والجسد. امیر المومنین علی اغواخنا امیر المومنین دے سکل آدم دو روح دو جسد منزو یا اغ روح کی اغ بدن کی روحم نور غلے اغ زمانینا مولا امیر المومنین دے. کریم پروردگارا دا مولا پا نازنین وجود تا قسم ہوئی دا مولا پا متحر وجود تا قسم ہوئی اتا نبی اتا پا کریم ذات تا قسم ہوئی دا آل محمد پا عزت و حرمت تا قسم ہوئی. امام مولا خبل فرمان دے لو احبنی جبل لتحافت کا غار ہم ما علی سر من وسطی اغا غار بہم ٹکڑی ٹکڑی شی. خدایا مدخبل مولا منینا جدا ما کے خدایا کابر کے رتا دیدہ